जगमगाने लगा। लेकिन अफसोस ये मौलवी ये अपने आप को मौलवी कहलाता है और बुजुर्गों की शान में गुस्ताखी करता है, बुजुर्गों की शान में गुस्ताखी करता है और अपने बुजुर्गान दीन के कारनामे और उनके जो अच्छे कारनामे को नहीं देख रहा है, बल्कि आपस में नाइत्तेफाकी और नाइत्तेफाकी कर रहा है और बेहुदा बातें कह करके आपस में झगड़ा फसाद पैदा कर रहा है। तो मोहतरम हज़रात, ऐसे मौलवियों से दूर रहो, ऐसे मौलवियों को बाइकाट करो और 40 दिन वाले मौलवियों का हमेशा बाइकाट करो जो आपस में नाइत्तेफाकी करता है, ग्राम में माहौल खराब कर रहा है। मोहतरम हज़रात, तो कहने का मतलब ये है कि वो लोग जो है औलिया इकराम की शान को घटाना चाह रहा है। औलिया इकराम की शान को घटाते घटाते उनकी शान में गुस्ताखियां करते करते नबी भी हमला चालू कर देता है, अंबिया इकराम के शान में हमला चालू कर रहा है, या अंबिया इकराम के शान में हमला करते करते खुदा को भी नहीं छोड़ता। माज़अल्लाह कहता है खुदा झूठ बोल सकता है। मोहतरम हज़रात, माज़अल्लाह, तो ऐसे लोगों से हमेशा दूर रहिए जो गिराम को खराब करना चाहता है, आपस में इत्तेफाक और इत्तेहाद को हटाना चाहता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने महबूब की शान को बढ़ाना चाहता है, लेकिन ये मौलवी हुजूर के शान को घटाना चाह रहा है, उसमें मिशन चला रहा है। तो ऐसे मिशन से दूर रहिए और अपने नबी की मोहब्बत को दिल में बसाइए, औलिया इकराम की मोहब्बत को दिल में बसाइए, बुजुर्गों और सालिहीन की मोहब्बत को अपने दिलों में बसाइए और उनकी तारीफ को देखिए कि उन्होंने अपनी जिंदगी में कितने ऐसे कारनामे किए, कितने मदरसे को खोले, कितने अहले सुन्नत वल जमात के लिए उन्होंने कदोकाविशें की और कितनी मेहनतें और मशक्क़तें की। उनके कारनामों को देखिए और उनकी बुराइयों को मत देखिए, उनकी बुराइयों को खोजिएगा। तो लोगों ने हजरत इमाम शाफी पे हमला कर दिया, उसने हजरत इमाम शाफी को नहीं छोड़ा और उन पे फतवा लगा दिया, हजरत इमाम अबू हनीफा को नहीं छोड़ा, उन पे फतवा लगा दिया, गौसे पाक को नहीं छोड़ा, ख्वाजा गरीब नवाज को नहीं छोड़ा। अगर ऐब निकालेंगे तो ऐब जिंदगी भर निकालते ही रह जाएंगे, किसी के पीछे ऐब जो ही करेंगे, ऐब निकालेंगे तो ऐब निकालते ही रह जाएंगे और कुछ बिगड़े उगड़ेगा नहीं, अपना दिमाग उसका खराब हो जाएगा, उसी का दिमाग खराब हो जाएगा। देखिए कुछ लोग कहते हैं कि नबी हमारे जैसे इंसान है, क्या कहते हैं, उनका मर्तबा एक बड़े भाई के बराबर है, एक बड़े भाई के बराबर है, उनका मर्तबा जो है बड़े भाई के बराबर है, वो हमारे जैसा इंसान है। माज़अल्लाह, देखिए गौर करने की बात है, सोचने की बात है कि अगर देखिए गुरु जो होता है, गुरु वो अपने चेले को कह सकता है कि तुम बहुत नॉलेज हो गए, तुम्हारे अंदर बहुत ही नॉलेज हो गया है, तुम बहुत ही मेहनत किया और तुम अब हमारे जैसे इंसान हो गए हो, तुम अब हमारे जैसे हो गए हो। कोई टीचर अपने स्टूडेंट को कह सकता है कि तुमने बहुत मेहनतें की, पढ़े लिखे, अब तुम हमारे जैसे हो गए हो। कोई मालिक अपने गुलाम को कह सकता है कि तुमने बहुत मेहनत किए और अपने लिए बहुत कुछ किए, अब तुम मेरे जैसे हो गए हो। लेकिन कोई नौकर अपने मालिक को कहे कि मैं बहुत ही रुपया पैसा कमा लिया हूँ, अब तो मैं मालिक के जैसा हो गया हूँ। कोई गुलाम अपने मालिक को कहे कि मैं मालिक के बराबर हो गया हूँ। कोई चेला अपने गुरु को कहे कि मुझे बहुत ज्ञान हो गया है, अब मैं मालिक के जैसे अब मैं गुरु के जैसा मुझे ज्ञान मिल गया है। तो बतलाइए कि उस चेला का स्क्रू ढीला है कि नहीं, उस चेला का गुरु स्क्रू ढीला है कि नहीं। कोई स्टूडेंट अपने टीचर के बारे में कहे कि मुझे बहुत ज्यादा नॉलेज हो गया है, अब मैं स्टूडेंट से भी बढ़ गया हूँ, तो बतलाइए उस स्टूडेंट जो है उसका दिमाग का पुर्जा ढीला हो गया है, उसको रांची भेजना पड़ेगा। तो हजरात, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि महबूब फरमा दीजिए कि तुम मेरे जैसा इंसान हो, बशर हो। तो हुजूर फरमा रहे हैं, लेकिन हमारा क्या हक बनता है, हम उनके गुलाम है, हम उनके उम्मती है, हम उनके मानने वाले हैं, तो क्या हम कह सकते हैं कि हुजूर हमारे जैसा इंसान है? कभी भी नहीं कह सकते। अगर कोई कह रहा है तो वो दायरा इस्लाम से बिल्कुल खारिज है। मोहतरम हज़रात, तो हुजूर की मोहब्बत अपने दिलों में बसा के रखिए, हुजूर की अजमत अपने दिलों में बसा करके रखिए। देखिए मेराज की एक हिकमत ये भी है कि
دنیا میں تو بہت سارے انبیاء کرام ہدایت کے لیے، لوگوں کی ہدایت کے لیے اس دنیا میں آئے، لیکن سب کا کلمہ تھا اشہد اللہ الہ الا اللہ، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ لیکن یہ کلمہ سنی ہوئی تھی، کسی نبی نے خدا کو دیکھا نہیں، کسی نبی نے خدا کو دیکھا نہیں۔ تو گواہی وہی معتبر ہوتی ہے جو دیکھ کر کے بولے، جو دیکھ کر کے بولے۔ دیکھیے کورٹ کچہری میں جب حاکم جب گواہ سکھی کو بلاتا ہے تو اسے پوچھتا ہے کیا تم نے اس گھٹنے کو دیکھے ہو، کیا اس واردات کو تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہو؟ جب وہ گواہ اور سکھی جب کہتا ہے کہ ہاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوں، تب اس کی گواہی معتبر ہوتی ہے۔ اگر کوئی بولے کہ نہیں میں سنا ہوں، تو اس گواہی پہ غور و فکر کیا جائے گا۔ تو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بارگاہ میں بلایا تاکہ یہ لوگوں تک پیغام مل جائے کہ دنیا میں تو بہت سارے انبیاء کرام آئے، لیکن کسی نے اللہ کو دیکھا نہیں، کسی نے اللہ کو دیکھا نہیں۔ تو ضرورت تھی ایک ایسے نبی کی جو خدا کو دیکھ کر کے گواہی دے، تاکہ اس کی گواہی پہ شہادت مکمل ہو سکے۔ محترم حضرات، اس لیے اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بارگاہ میں بلایا اور اپنا دیدار فرمایا۔ تو حضرات، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ رات بہت ہی متبرک رات ہے، بہت ہی بافضیلت والی رات ہے، اور چاہیے کہ اس رات میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں۔ دیکھیے عبادت وہی صحیح ہے جو محبت مصطفیٰ میں کی جائے، جو عشق مصطفیٰ میں کی جائے، جس کے دل میں عظمت مصطفیٰ ہوگی، جس کے دل میں محبت مصطفیٰ ہوگی، جس کے دل میں عشق مصطفیٰ ہوگا، اسی کی عبادت قابل قبول ہے، ورنہ اس کی عبادت مردود ہے۔ اس لیے ایک دلیل میں پیش کرتا ہوں، اور وہ دلیل ایسی ہے چاہے اپنے وقت کا کتنا بھی بڑا مولانا مفتی کیوں نہ ہو، اس دلیل کو کوئی بھی رد نہیں کر سکتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ دیکھیے نمازی حالت نماز میں جب وہ نماز شروع کرتا ہے تو نیت باندھتا ہے، نیت کرتا ہے اور کہتا ہے نیت کی میں نے 2 رکعت نماز ظہر یا عصر یا مغرب کی بندگی خاص اللہ تعالیٰ کے لیے یا عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے، وہ کہہ کر اللہ اکبر کہتا ہے اور ہاتھ کو باندھ لیتا ہے، ہاتھ کو باندھ لیا، اللہ اکبر کہا، یعنی اللہ بہت ہی بڑا ہے۔ اس کے بعد وہ ثنا پڑھتا ہے، ثنا میں بھی خدا کی تعریف اور حمد ہے، پھر اس کے بعد الحمدللہ پڑھتا ہے، پھر کوئی سورہ یا کوئی 3 آیت پڑھتا ہے، پھر اس کے بعد رکوع کرتے ہوئے، پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جاتا ہے اور سبحان ربی العظیم کہتا ہے، اور اس میں بھی اللہ کی پاکی بیان ہو رہی ہے۔ پھر اس کے بعد کھڑا ہوتا ہے اللہ اکبر کہتے ہوئے، سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے، پھر اٹھتا ہے، پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے وہ سجدہ میں جاتا ہے، پھر سجدہ میں پڑھتا ہے سبحان ربی الاعلیٰ، اس میں بھی خدا کی پاکی بیان ہو رہی ہے، اللہ کی بڑائی بیان ہو رہی ہے۔ پھر اسی طرح دوسری رکعت پوری کرتا ہے، پھر التحیات میں بیٹھتا ہے اور کہتا ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات، یہ بھی اس میں بھی خدا کی پاکی اور حمد اور خدا کی شان بیان ہو رہی ہے۔ لیکن اس کے بعد کہتا ہے السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ محترم حضرات، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک نمازی السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نہیں کہے گا تو اس وقت تک اس کی نماز مکمل نہیں ہوگی۔ اگرچہ اس نے قیام کیا، رکوع کیا، سجدہ کیا، رکوع کیا، تحیات میں بیٹھا، قیام، قرات، رکوع، سجدہ سب کچھ کیا، لیکن جب تک وہ اپنے نبی پر سلام نہیں پڑھے گا، جب تک وہ اپنے نبی پر سلام نہیں بھیجے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ تو مسلک حق اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ظاہر ہو گیا کہ جس کے دل میں عشق مصطفیٰ نہیں ہو، جس کے دل میں محبت مصطفیٰ نہیں ہو، جس کے دل میں محبت مصطفیٰ نہیں ہو، عظمت مصطفیٰ نہیں ہو، تو اس کی عبادت قبول نہیں کی جائے گی۔ نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھا، زکوٰۃ اچھی، باوجود میں اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا جب تک نہ کٹ جاؤں خواجہ بطحہ کی عزت پر خدا شاہد ہے، مکمل ایمان ہو نہیں سکتا۔ تو جس کے دل میں محبت مصطفیٰ نہیں، جس کے دل میں عشق مصطفیٰ نہیں، جس کے دل میں عظمت مصطفیٰ نہیں، اس کی کوئی بھی عبادت قابل قبول نہیں ہے۔